बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये जो खबर मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इसको सुनकर आपने डरना नहीं है, घबराना नहीं है, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने निगलेरिया के हवाले से भी आपके साथ खबर शेयर की थी तो बहुत से लोग काफ़ी घबरा गए थे, उन्होंने मुझे मैसेजेस किए। तो मकसद खबर का ये होता है कि आपको बताएं कि दुनिया में क्या हो रहा है। दुनिया में बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जिसको हम नहीं कंट्रोल कर सकते, बहुत कुछ ऐसा है जिसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। जिस वक्त कोरोना वायरस जो है वो सामने आया, उस वक्त पूरी दुनिया हैरान थी, परेशान थी, समझ नहीं आ रहा था। आप यकीन मानिए कि अपनी ज़िंदगी में ये पहली बार एक ऐसा वाक़या था, एक ऐसा वक्त था जिसको अभी भी सोचते हैं तो रोंगटे भी खड़े होते हैं और वो वक्त याद आता है। तो यकीन मानिए कि एक ऐसा वक्त था कि सब लोग आइसोलेशन में चले गए थे, घरों में बंद हो गए थे। ऐसा लगता था दुनिया जो है वो रुक गई है, अब हम शायद कभी अपने घरों से निकल नहीं पाएंगे, शायद हम बैरून मुल्क सफ़र नहीं कर सकेंगे। एक ऐसी हालत थी कि लगता था जैसे हमें कैद कर दिया गया है, खौफ का आलम था, किसी से कोई बात नहीं कर पाता था, निकल नहीं पाता था। आप यकीनन रिलेट कर सकते हैं इन तमाम बातों को, क्योंकि आप सब जो है, जो मेरे टाइम के इस वक्त के लोग हैं, वो इस वाक़े से, इन हालात वाक़यात से गुजरे हैं। इसी तरह से निगलेरिया वाला जो वाक़या था वो भी केसेस रिपोर्ट हुए बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के अंदर, और उनको मैंने आप तक पहुंचाया क्योंकि मकसद था आपको आगाही देना। इसी तरह से अब ये केस जो है ये सामने आया है, जो कि जानवरों से इंसान के जिस्म के अंदर नहीं, सिर्फ दिमाग के अंदर, फेफड़ों के अंदर ऐसे कीड़े जो है वो मुंतकिल हो रहे हैं कि ये पहला केस सामने आया खातून के हवाले से, और उसके बाद ये प्रेडिक्शन की गई है कि इस तरह के और भी बहुत से केसेस जो है वो सामने आ सकते हैं और सामने आएंगे आने वाले वक्त में। ये अपनी नौयत का तारीख़ में एक मुनफरिद केस है। इस बारे में अब मैं आपको डिटेल्स देने जा रही हूँ। अब बेसिकली इस केस को ट्रीट करने वाले जो डॉक्टर है संजय सेनानायका जो है, उन्होंने बताया, क्योंकि उन्होंने उस औरत का ऑपरेशन किया और हैरत अंगेज़ तौर पे इस खातून के दिमाग से एक सुर्ख रंग का धागे के साइज़ का, आप कह लीजिए पतला और लंबा धागे की तरह सुर्ख रंग का एक ऐसा कीड़ा बरामद हुआ जो कि ज़िंदा था। और ये बड़ा ही हैरान कुन था। वहाँ पे जो डॉक्टर्स ऑपरेशन कर रहे थे वो सब के सब दंग रह गए। आखिर इस खातून को ऑपरेशन क्यों किया गया, इनके अंदर कौन सी अलामात जो है वो ज़ाहिर हुई थी, इन्होंने क्या किया था, कहाँ गई थी, कीड़ा उनके जिस्म में कहाँ से मुंतकिल हुआ। साइंस की तारीख में ये बहुत बड़ा केस है और आने वाले वक्त में डॉक्टर साहब कहते हैं कि दुनिया के दीगर ममालिक में कीड़ा जानवरों को मुतासर कर सकता है, हमला करने के लिए ये जाना जाता है। अब इस केस की वजह से ये साबित हो गया, पहले तो ये जानवरों से जानवरों में ट्रांसफ़र होता था, लेकिन ये एक ऐसा पहला केस है कि जानवरों से मैमल्स, यानी कि मैमल्स में आपके मंकीज़ भी आ जाते हैं और भी आते हैं, लेकिन इंसान के हवाले से जानवरों से इंसान में मुंतकिल होने वाला और जानवरों से मैमल्स में मुंतकिल होने का ये पहला एक मुख्तलिफ केस है, और इससे बीमारियों के इम्कानात ख़तरनाक हद तक बढ़ जाएंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि दुनिया में गुज़िश्ता 30 सालों के दौरान, बड़े गौर से सुनिएगा, 30 सालों के दौरान तकरीबन 30 नए इन्फेक्शन सामने आए हैं और इन इन्फेक्शंस में 75% जानवरों से मुंतकिल हुए हैं। हैविंग सेड दैट, आप लोग मत भूलिएगा कि कोरोना वायरस जो है वो भी पहली बार चमगादड़ों से खिंजीर और फिर इंसानों में मुंतकिल हुआ था, और वो अपनी नौयत का एक ऐसा पहला केस था जिसमें एक वायरस जो है चमगादड़ों से खिंजीर और फिर इंसानों में मुंतकिल हुआ। और अब वायरस के बाद एक ऐसा कीड़ा जो कि जानवर से इंसान में मुंतकिल हुआ, ये उसका एक पहला केस जो है वो सामने आ गया है। और कहा यह जा रहा है कि ये कीड़ा जो है और भी फैल सकता है और भी फैला होगा। ये तो केस हमारे साथ। अब ज़रा मैं आपको बताती हूँ कि ये केस जो है ये सामने आया किस तरह से। बेसिकली ये खातून जो है, इन तक ये कीड़ा जो है इनके जिस्म में मुंतकिल कैसे हुआ, इसको जज करने के लिए उन्होंने पूरी उनकी हिस्ट्री जब जानी और इनके अंदर क्या अलामात ज़ाहिर हुई, इनके पास किस हालत में पहुँची, ज़रा अब इस तरफ आ जाते हैं। बेसिकली न्यू साउथ वेल्स की ये रिहायशी थी खातून, इनके जिस्म में ये लार्वा, ये कहा जा रहा है, जो पूरी उनसे तहकीक की गई उससे ये बात सामने आई कि ये लार्वा जो है उनके जिस्म में, बेसिकली उनके घर के करीब एक झील थी और झील के साथ ये कुछ मुकामी घास थी जो कि उगती थी वहाँ पर, और इस घास में ये लार्वा किसी अजदहे का जो फुजला था यहाँ पर था, उसके अंदर ये मौजूद था। इस कीड़े के अंडे जो हैं वो यहाँ पर मौजूद थे, और जिसकी वजह से ये खातून जो कि वहाँ से ये कुछ चीज़ें, आप समझ लीजिए कि कुछ हर्ब्स उन्होंने इकट्ठे किए थे और उन हर्ब्स को इन्होंने इस्तेमाल किया था, आप समझ लीजिए एज अ सैलड इस्तेमाल किया था। ठीक है, उन्होंने उन चीज़ों को धोया था, लेकिन शायद इतनी अच्छी तरीके से उन्होंने धोया नहीं, और इस तरह से ये उनके जिस्म में दाखिल हो गया। और ये कामयाबी से ये लार्वा जो है इंसान के जिस्म के अंदर, ना सिर्फ जिस्म यानी कि दिमाग के अंदर ज़िंदा रहने की सलाहियत रखता है। अब वो कहते हैं कि ये जब लार्वा या ये कीड़ा आपके जिस्म में मौजूद होता है तो अलामात क्या होती है, पेट दर्द होता है, मतली होती है, आपको भूख की कमी होती है, वज़न की कमी होती है, बुखार होता है, थकावट होती है, इस तरह की अलामात जो है आप में नज़र आती हैं। अब खातून ने इस मुकामी घास को, कहते हैं कि ये जो कुछ भी था जिसको लेकर गई, इन्होंने खाया, पकाया भी,
اور اس کو چھونے کی وجہ سے ان کے جسم میں چلا گیا، یا تو ان کے ہاتھ سے ان کے منہ میں اور پھر ان کے جسم میں منتقل ہوا، یا پھر اس کو ایز اے سیلڈ جب استعمال کیا تب یہ منتقل ہوا۔ کھانے میں پکانے میں تو یہ کیڑا جو ہے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ مر جاتا ہے، تو یہ ایک چیز ہے۔ اب ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ جو خاتون ہے یہ بڑی بریو تھی، انہوں نے کس طرح سے اس کو لڑا، ذرا دیکھیے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ جنوری 2021 میں ان کو علامات ظاہر ہونا شروع ہوئی۔ پہلے ان کو پیٹ میں درد ہوا، الٹیاں لگنی شروع ہوئی، سانس لینے میں دشواری ہوئی، کھانسی ہوئی، بخار ہوئی، پھر اس کے بعد بخار ہوا، اس کے بعد 3 ہفتے وہ اس میں مبتلا رہیں، مسلسل خشک کھانسی، بخار، رات کو پسینے آنے، اور 64 سال کی یہ خاتون تھی۔ آخر کا ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا۔ اب اس کے بعد ان کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صرف دماغ سے تو یہ کیڑا ملا ہے، لیکن ہو سکتا ہے یہ کیڑا جو ہے ان کے پیٹ سے جگر، بیسیکلی یہ ان کے دماغ تک کیسے پہنچا، تو وہ روٹ بتاتے ہیں کہ یہ پیٹ سے جگر اور پھیپھڑوں میں یہ منتقل ہوا، اور ابھی بھی ان کے نظام تنفس یعنی کہ ریسپریٹری سسٹم اور ان کے پھیپھڑوں کے ٹیسٹ کیے گئے ہیں، تو ان کے ٹیشوز میں اس کی موجودگی کا ابھی ٹھیک سے پتہ تو نہیں چلا، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ ابھی ان کے پھیپھڑوں میں یا ان کے جگر میں یہ کیڑا جو ہے زندہ حالت میں شاید موجود ہو۔ اب اس کے بعد اسی ہاسپٹل سے تعلق رکھنے والے جو ڈاکٹر ہیں ان کا کہنا ہے کہ جب انسانی انفیکشن کا باعث بننے والے یہ مائکروسکوپک لاروے کی تلاش کی گئی، جس کا پہلے پتہ نہیں چلایا جا سکتا تھا، تو پھر گھاس کے ڈھیر میں یہ سوئی ڈھونڈنے کے مترادف ہوتا ہے، لیکن ہم نے پھر اس کو اسٹڈی کیا اور ہم نے اس لاروے کو وہاں پر پایا۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ خاتون جو ہیں یہ اپنی یادداشت بھی کھو رہی تھی، ڈپریشن کا شکار بھی ہو رہی تھی، ان کے معیار ٹیسٹ بھی کرائے گئے، ان کے دماغ کے سامنے والے حصے کے ٹیشو میں زخم کا پتہ چلا، لیکن یہ دھاگا نما کیڑا جو ہے یہ اس کے اندر دکھائی نہیں دیا۔ اس کے بعد نیورو سرجن تھے، انہوں نے آخر کار ان کا جب یہ آپریشن کیا تو 8 سینٹی میٹر کیڑے کا پتہ چلا، جس کے پیراسائٹولوجی کے ماہرین اور مولیکولر مطالعے سے اس کی تصدیق ہوئی، اور اب محققین جو ہیں وہ خبردار کر رہے ہیں کہ اب اس طرح کے پیراسائٹس، اس طرح کے لاوا، اس طرح کے ایگز اور اس طرح کے کیڑے جو ہیں جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہونے کے خدشات جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں۔ آنے والے وقت میں اس طرح کے کیسز بھی دیکھنے میں آ سکتے ہیں۔ سرجن نے آلے کی مدد سے ایک حرکت کرتی ہوئی چیز کو نکالا، جیتا جاگتا یہ لال رنگ کا کیڑا تھا، جس نے آپریشن تھیٹر میں موجود ہر شخص کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا۔ اچھا، اب نیو ساؤتھ ویلز کی رہائشی خاتون کے جسم میں یہ کیڑا کافی عرصے سے موجود تھا، اور اس نے ان کے اندر بہت زیادہ تباہی بھی کی تھی، ان کے بہت سارا ان کا نقصان بھی ہو چکا تھا اس وقت تک، اور دنیا کے دیگر ممالک میں ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ کیڑا، جانوروں کو متاثر کرنے والا یہ کیڑا، اب انسانوں میں منتقل ہونے کے خدشات جو ہیں انتہائی حد تک بڑھ چکے ہیں۔ اور آسٹریلیا میں جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے جب یہ آپریشن کیا ہے اس کے بعد اب ایک نئی ریسرچ جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے کہ آنے والے وقت میں یہ ایک، آپ سمجھیے کہ ایمرجنٹ انفیکشن ڈیزیز ہے، ایمرجنگ یعنی کہ ایک ایمرج کرتی ہوئی انفیکشن ڈیزیز ہے، اور اس کے اندر انہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر اب ریسرچ شروع کر دی ہے۔ یہ کیڑا چونکہ زندہ تھا، یہ رینگ رہا تھا، یہ راؤنڈ وارم تھا، اور آسٹریلیا نیشنل یونیورسٹی سمیت دیگر محققین کو شبہ ہے کہ اس کیڑے کے لاروا جگر اور پھیپھڑے سمیت مختلف اعضاء میں موجود ہو سکتے ہیں، یعنی کہ نہ صرف یہ دماغ بلکہ پھیپھڑوں، جگر، ہر جگہ پر آپ کے افیکٹ کر سکتا ہے، اور یہ پیراسائٹ کا اس طرح سے ایک پہلا منفرد کیس جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ کچھ مزید چیزیں بھی اس میں ہیں، علاج اس کا کیا ہو سکتا ہے، کیا صحت پر اس کے خاتون کے کوئی فرق پڑے گا کہ نہیں پڑے گا۔ دماغ سے تو یہ کیڑا نکال لیا گیا، لیکن جسم کے مختلف حصوں میں اس کی موجودگی، اس کا حل انہوں نے یہ بتایا ہے کہ آپ جب بھی کوئی کھانے کی چیز استعمال کریں، سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ ہمارا دین کتنا ہمیں صفائی اور ستھرائی کا بتاتا ہے، اور کہتا ہے صفائی نصف ایمان ہے، اور ہاتھ دھو کر کھانا کھائیے، کتنا زیادہ ہمارے حکم ہے کہ پانی کو دیکھ کر پیجیے۔ اسی طرح سے آپ اپنی کسی بھی سبزی کو استعمال کریں، اس کو بہت اچھے سے دھوئیے، بہت اچھے سے دھوئیے، کیونکہ ان سبزیوں کے اندر یہ لاوے کی موجودگی کے بارے میں ڈاکٹر جو ہے شبہ ظاہر کرتے ہیں، تو سبزیوں کو بہت اچھے سے دھوئیے، اور اس کے علاوہ کبھی بھی کچھ بھی کھانے سے پہلے ہاتھ ضرور دھوئیے۔ یہ وہ بیسک تعلیمات ہیں جو اسلام نے ہمیں بہت پہلے، آج سے 1400 سال پہلے بتا دی تھی، لیکن ہم آج دیکھتے ہیں کہ سائنس بتاتی ہے کہ اس پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے آپ کس قدر خوفناک بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے، سب کے لیے دعا ہے ڈھیر ساری، میں نے کہی یہ انفارمیشن آپ تک پہنچاؤں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔